अब जनाब मोहल्ले वाले उससे पूछ रहे हैं कि भाई मुझे बता कि ये 10 लाख रुपया कहां से आया है और यार ये तुझे कैसे मिल सकता है। उसने कहा कि अल्लाह ने ऐसी मेहरबानी की कि मेरे घर बार में दौलत ही दौलत हो गई। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। मेरे पास एक बंदा आया, मैंने उसे, दुकान हुआ करती थी ना पहले, अब नहीं है, जो मुझे जानते हैं उनको सब पता है। तो मेरे पास बंदा आया, कहने लगा कि यार किसी काम में हाथ डालूं ना, सोना पकड़ता हूं मट्टी बन जाता है। मैंने कहा कि तू मट्टी पकड़ेगा तो सोना बनेगी। एक मेरी बात पर अमल कर ले, एक सूरत है कुरान की, अगर तू मेरे बताए गए तरीके पर अमल करेगा तो लोग तुम्हें यानी कि पूछा करेंगे कि भाई सुना नहीं ताजी। अच्छा, मैं यहां पर एक जो वजीफा मैंने आपको बताना है ना, वो बताने से पहले इतना बताऊं कि उस शख्स को मैंने अमल बताया, छोटा सा अमल है, कोई 10 मिनट का अमल है। तो उसने मुझे आकर क्या बताया, अमल तो ज़ाहिर है उसने किया, वो तो अमल मैं आपको बताता हूं, लेकिन जो उसने कहा है जी वो मैं आपको बता देता हूं। तो आगाज है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वीडियो जो पूरी ये देख ले, अमल की इजाजत है। अच्छा, मैंने वजीफा उसे बताया, कहने लगा मट्टी को हाथ डालूं ना तो मट्टी जो है ना, मतलब है कि मट्टी बिल्कुल कीचड़ बन जाती है। मेरी बात समझने की कोशिश कीजिएगा, मिसाल बनी है ना, मट्टी को हाथ डाला और सोना बन गया। कहने लगा सोने को हाथ डालता हूं तो मट्टी बन जाता है और मट्टी पकड़ूं तो फिर कीचड़ ही है। तो मैंने उसे एक अमल बताया, कहने लगा ये तो आम अमल है, दुनिया करती है। मैंने कहा तू भी करना, रोज कर, छोड़ना नहीं है। जो एक दिन 4 दिन किया, 6 दिन छोड़ दिया, 6 दिन किया, 15 दिन पता ही नहीं यार, कोई नहीं पढ़ लेंगे यार, इसी तरह ये टाइम नहीं मिला ना, रोज कर। जो देखो, अगर एक पत्थर है ना, पत्थर, यहां पर पत्थर दिखाएं एडिटर भाई, ये देखें कितना बड़ा पत्थर है, ये पत्थर है, नजर आ रहा है, इस पर कुछ असर नहीं करता, जितना मर्जी इस पर सर मार ले कुछ नहीं, इस पत्थर को कोई नहीं बिगाड़ सकता, बहुत बड़ा पत्थर है। लेकिन आप इस पर एक टूटी लगाए ना, टूंटी है जी, कतरा कतरा बहता रहे, एक टाइम आएगा पत्थर में भी निशान बन जाएगा। तो कोई भी काम है ना, अगर आप रोज पढ़ते हो ना, वजीफा है, कोई भी आदत है रोज आपको पड़ जाती है, बुरी आदत है तो बुरे नतीजे हैं, अच्छी है तो अच्छे। तो इसी तरह मैंने उसे अमल बताया। 6 माह बाद मुझे मिला, कहने लगा यार, ये मेरे पास लिखा हुआ है, कहने लगा कि जब मैंने ये अमल शुरू किया ना तो महीना ही हुआ होगा, मुझे 10 लाख रुपया एक जगह से पड़ा हुआ मिल गया, किसी पता नहीं मस्जिद में मिला उसे। तो उसने ऐलान करवाया कि निशानी बताओ और ले जाओ, है जी। बड़ा अरसा कोई ना आया, फिर उसने सोचा कि महीना गुजर गया, फिर ऐलान कराऊं, ऐलान कराया, बंदा आ गया, उसने निशानी बताई और कहा कि ये नोट है, इस तरह है, इस तरह का ऊपर बैग है या कवर है या छापर है, जो भी है। उसने कहा जी बिल्कुल ठीक है जी, आपके, निकाल के उसको दिया। उस बंदे ने, जिसके ये पैसे थे, इसकी तरफ देखा और फिर मुस्कुराया, कहने लगा यार ये 10 लाख रुपया मेरे लिए ऐसे है जैसे एक पिठान होते हैं, नस्वार डालते हैं जी, मेरी बात समझ गए, नस्वार, इस तरह के एक चुटकी नस्वार, तूने ईमानदारी दिखाई है, ये ले पूरे रख ले। ये बंदा सोचने लगा पता नहीं मेरे से मजाक कर रहा है या कोई क्या वजह। कहने लगा भाई नहीं, कुछ नहीं, मैं नहीं रखता, अगर रखने होते तो ऐलान क्यों करवाता। उसने कहा नहीं, ये तेरी अमानत है, और एक छोटी सी मुझ पर मेहरबानी करना। जिसको इसने पैसे लुटाए ना, उसने सारे पैसे इसको दे दिए, और साथ में पता ही क्या कहने लगा, एक मेहरबानी मुझ पर करना। वो बंदा पूछने लगा जी हुक्म बताएं, कि जब भी तुझे जिंदगी में कभी कोई जरूरत पड़े पहले मुझे याद करना, अपने भाई को याद करना, मैं तेरी मदद करूंगा। इस दौर में इतना ईमानदार बंदा कहां से आए, तू बताना। अब जनाब मोहल्ले वाले उससे पूछ रहे हैं कि भाई मुझे बता कि ये 10 लाख रुपया कहां से आया है और यार ये तुझे कैसे मिल सकता है। उसने कहा कि अल्लाह ने ऐसी मेहरबानी की कि मेरे घर बार में दौलत ही दौलत हो गई। यहां पर मैं ये कहना चाहता हूं कि लाखों नहीं, अल्लाह करोड़ों देता है। अल्लाह ने देने हैं ना जी, अरबों देता है, खरबों देता है। यानी मैं जो अमल आपको, मैं खुद अपने करीबी लोगों को मैंने ये अमल बताया हुआ है।
ہے جی. اور میں جناب میں خود اس کا عامل ہوں, اور یہ جو میں عمل بتانے لگا ہوں یہ حفظ ہوتے ہوتے رہا ہے مجھ سے, اتنا میں نے پڑھا ہے. کوئی چیز ہے نا, مثال کے طور پر دیکھیں آیت الکرسی, اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, کوئی بھی چیز ہے ہمیں زبانی آتی ہے. یہ جو 10 منٹ کا سورت پڑھے نا تو 10 منٹ لگتے ہیں پڑھنے میں, میرے 10 منٹ لگتے ہیں. ہو سکتا ہے کوئی زیادہ روانی سے پڑھنے والے قاری صاحب ہوں تو وہ 8 منٹ میں پڑھیں, کوئی 12 منٹ میں پڑھ لے گا. مجھے یہ زبانی یاد ہوتے ہوتے رہی ہے یہ سورت, اتنی پڑھی ہے. میری بات سمجھنے کی کوشش کیجیے گا. تو میں آپ کو عمل بتاتا ہوں, انشاءاللہ تعالی کبھی زندگی میں کمی نہیں لگے گی, اور اللہ تعالی ہر یعنی مدد آپ کی ہوگی. پورا دن آپ دیکھو گے رحمتیں برکتیں آپ کی طرف آ رہی ہیں. صبح کو یہ آپ نے جب یہ عمل کریں گے تو عمل بتاتا ہوں. گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا, چینل پر نئے ہیں چینل سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن آن کر لیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ کو ملتی رہے. ایک کمنٹ بھی کریں اور ویڈیو کو شیئر کریں. کمنٹ اور شیئر یہ 2 چیزیں ہیں, انشاءاللہ آپ کو عمل کی اجازت ہو جائے گی. اب سنیں میرے یہ عمل جو ہے, جو میں وظیفہ آپ کو بتانے لگا ہوں, کہ جب آپ نماز فجر ادا کرو نا, فجر پڑھ کے دعا وغیرہ کر لیا, آمین کر دی, اس کے بعد 100 بار یا رزاق کیا پڑھنا ہے, یا رزاق اللہ کا. یہ ایک حدیث کا مفہوم بھی ہے کہ یعنی اللہ فرماتا ہے کہ مجھ سے میرے ناموں کی توسل سے, وسیلے سے, اس کے توسط سے مانگو ہے. یا رزاق یا 100 بار پڑھ لو, 500 بار پڑھ لو, 1,00,000 بار پڑھ لو, کوئی ڈر نہیں, کم از کم 100 بار کیا پڑھنا ہے, یا رزاق. اور اس کے بعد 1 مرتبہ سورہ یاسین. یہ قرآن کا دل ہے, میرا بھی دل ہے جی, یہ میرا بھی دل ہے, قرآن کا دل ہے, میرا بھی دل ہے. اور میں نے یہ اتنی الحمدللہ پڑھی ہے, اتنی کہ اب ذرا بوڑھے ہو جاؤ پھر کیا. جب بندہ بچپنے میں ہوتا ہے, یہ لڑکپن 14-15 سال کی عمر ہوتی ہے, 20 سال کا بھی ہو جائے کوئی مسئلہ نہیں. اس عمر میں بندے کو یاد ہونے کی, جو زبانی حفظ ہونے کے چانس زیادہ ہوتے ہیں. میں نے اتنی پڑھی ہے کہ میں سمجھ لو کہ حفظ ہوتے ہوتے رہا ہوں. یعنی میں زبانی یعنی پھر کچھ عرصہ بیچ میں ختم ہو گئی تھی کسی وجہ سے, کوئی شاید کوئی تکلیف تھی مجھے یا کوئی بھی. تو یاسین کی صورت پڑھو 100 بار, یا رزاق پڑھ کے یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم, یعنی یہ پوری صورت آپ پڑھو. اور سلام قول من رب الرحیم, یہ جب یہ آیت آئے نا, یہ آپ نے اس آیت کو 100 بار دہرانا ہے. سلام قول من رب الرحیم, سلام قول من رب الرحیم 100 بار یا رزاق پڑھ کے یہ شروع کرو گے. اور یہ جب سورہ ختم ہوگی, زیادہ سے زیادہ 15 منٹ کا عمل ہے. پورا دن آپ دیکھو گے, صبح فجر کے وقت یہ عمل کرو گے, پورا دن دیکھو گے رزق کا طوفان ہے, خوشیوں کا طوفان ہے. جس چیز میں تم ہاتھ ڈالتے ہو اللہ کامیابی دیتا ہے. اللہ تعالیٰ کی ایسی تم مدد دیکھو گے کہ میں نے آپ کو بتایا نا درمیان میں شروع میں کہ بندہ کہنے لگا کہ 10 لاکھ روپے لوگ محلے والے پوچھنے لگے کہ کہاں سے آیا تیرے پاس, ہمیں بتا. اور 10 لاکھ اسے دے ہی دیا اس بندے نے, ان کو تو ملا تھا مسجد سے. اس نے کہا اتنی ایمانداری, 10 لاکھ میں تیرا دیتا ہوں, پر شرط ہے کہ زندگی میں کبھی اور ضرورت ہو تو پھر مجھ سے بھی مانگ لینا. یہ ہوتے ہیں اعمال. جب بندہ دل و جان سے عمل کرتا ہے نا تو رب پھر ایسے ذرائع سے مدد فرماتا ہے کہ بندہ سوچ نہیں سکتا. جی بہت شکریہ جی, امید ہے آپ اس وظیفے سے فائدہ حاصل کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.